अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे चैनल पे खुश आमदीद। चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हर कहानी सबसे पहले मिले। आइए कहानी को शुरू करते हैं। मैं अपने माँ बाप की बहुत लाडली थी। मेरी आवाज़ बहुत ही प्यारी थी। मेरे अम्मी अबू सब मोहल्ले वाले मुझसे नाते सुना करते थे। मैं अपनी दुनिया में गुमसुम सी रहती थी। बहुत हंसती मुस्कुराती थी। कुकिंग करना मुझे अच्छा लगता था। मेरा ज़्यादा वक्त किचन में ही गुजरता था। तरह तरह के खाने बनाया करती थी। सब मेरे खाने की बहुत तारीफ़ किया करते थे। मैं अपनी दुनिया में बहुत खुश थी। माँ बाप को हमेशा मेरी शादी की फ़िक्र लगी रहती। मेरे वालिदैन मेरा रिश्ता किसी अमीर घराने में नहीं करना चाहते थे, क्योंकि मेरे अब्बू एक छोटी सी फ्रूट की रेहड़ी लगाते थे। बस वो अपने जैसों में ही मेरा रिश्ता करना चाहते थे। फिर ज़िंदगी ने रुख बदला। एक रिश्ता आया। लड़का अच्छा था, नाई का काम करता था। मेरे वालिदैन ने लड़के की बिना छानबीन के मेरा रिश्ता तय कर दिया। नीज़ में बहुत खुश थी। खुश इसीलिए थी क्योंकि पाकीज़ा रिश्ते में बंध रही थी। ख्याल था हम सफ़र के लिए खाना बनाऊंगी, उसके सब काम करना, उसका ख्याल रखना, घर को सजाना संवारना, सबसे मोहब्बत से रहूंगी। लेकिन ऐसा कुछ भी तो नहीं हुआ था। कुछ ही रोज़ में मेरी शादी हो गई। शादी के चंद दिन तो अच्छे गुजरे, मगर एक माह बाद ही मेरे शौहर कुछ परेशान से रहने लगे। मेरी सास और मेरे शौहर मुझसे छुपकर एक एक घंटा बातें करते। सारी सारी रात ना होते पता नहीं कुछ सोचते ही रहते। मेरे पूछने पर कहते, कुछ नहीं, तुम सो जाओ। मैं ही कहती, तुम सो जाओ। मैं बहुत परेशान सी रहने लगी। ससुर तो मेरे थे नहीं। सास से पूछती तो वो भी कुछ ना बताती। और फिर एक दिन मेरे शौहर ने मुझसे माफ़ी मांगते हुए कहा कि मैं अब तुमको अपने साथ नहीं रख सकता। मैं हैरान थी। आप मजाक कर रहे हैं? मैंने कहा। वो परेशान थे। कहने लगे, मैं मजाक नहीं कर रहा, बस मैं तुमको अब अपने पास नहीं रख सकता। मैं शौहर का हाथ पकड़कर बोली, आप कुछ भी बोलते रहते हैं, आप आराम करें, मैं आपके लिए खाना लाती हूँ। लेकिन वो मेरी बात कहाँ सुन रहे थे। मुझे बिठाकर हाथ जोड़कर कहने लगे, मैं पहले से शादीशुदा हूँ, मेरी बीवी और 2 बच्चे भी हैं। तुम्हारे साथ शादी बस जल्दबाजी में हो गई थी। मैं अपनी पहली बीवी और बच्चों के साथ रहना चाहता हूँ। मेरा सर चकराने लगा। पहली बीवी और बच्चे, क्या मतलब है आपका? वो थोड़ा गुस्से से बोला, हाँ, उसे तलाक नहीं दी थी मैंने। हम किसी बात पर नाराज़ थे, इसीलिए बस कुछ साल दूर रहे और आपसे भी ये सच छुपाया था। मेरा जिस्म कांपने लगा। मैं मुस्कुराने लगी। मैंने उनका बाजू पकड़ा। मैं मोहब्बत से बोली, आप क्यों तंग कर रहे हैं मुझे? कोई गलती हुई है क्या मुझसे? वो मेरी परवाह ना करते हुए बोले, मैं बस अपनी पहली बीवी के साथ ही रहना चाहता हूँ। फिर कहने लगे, खुदा के लिए उसे मेरी गलती समझ के माफ़ कर देना। तुम अपना हक महर लो और चली जाओ। सुबह बहुत खुश थी मैं। अचानक ये क्या हो रहा था मेरे साथ? उसने एक बार फिर मुझे कहा, मुझे माफ़ कर देना। मुझे एक बार तलाक दी। मैंने उसके पाँव पकड़ लिए। मैंने हाथ जोड़े, लेकिन मेरी सब चीखें रायगा थी। पल भर में मेरी दुनिया बदल रही थी। उसने मुझे 3 बार तलाक दे दी और कहने लगा कि यहाँ से चली जाओ। कोई तमाशा ना करना, मैं तुम्हें तलाक नहीं देना चाहता था, बस मैं बहुत मजबूर था। मैं बिल्कुल बेजान हो गई थी। ये क्या हो गया? वो मेरे सामने बेड पर करवट लिए पड़ा था। मैं उसके पास बैठकर रो रही थी, वास्ते दे रही थी। क्या नहीं कहा था मैंने उसे? उसके पाँव भी चूमे, मैं उसके सामने हाथ भी जोड़े, लेकिन वो पत्थर दिल आंखें बंद करके लेटा रहा। मैं सारी रात रोती रही। फजर की अजान हुई, मुझे अलविदा कहकर चला गया। उसकी माँ को जब पता चला तो वो भी खामोश रही। उन्होंने कुछ ना कहा। मुझे मेरे अम्मी अबू वापस ले आए। मैं बिल्कुल खामोश हो चुकी थी। दिन रात सोचों में गुम रहती। फिर अपना दरमियान हटाने के लिए कुछ साल बाद पढ़ाई शुरू कर ली। और फिर एक दिन मेरे ताया हमारे घर आए। मेरे अब्बू से कहने लगे, अगर आपको एतराज़ ना हो तो आपकी बेटी को अपनी बहू बना लूं। अब्बू ताया जान की ये बात सुनकर बहुत रोए। भाई मेरी बेटी के सर पे हाथ रखा, मेरे पास आए, कहने लगे, तुम मेरी बेटी हो, मैं शादी नहीं करना चाहती थी। जिस कज़न से शादी होनी थी वो कराची काम करता था, उसे मिले भी काफ़ी साल गुजर गए थे। मेरे ना चाहते हुए भी मेरे वालिदैन ने मेरा रिश्ता उससे कर दिया।
میرا وہ کزن کراچی کام کرنے کی وجہ سے ہمارے گھر بہت کم آتا تھا۔ میرے والدین کو اس کے بارے میں کچھ بھی پتہ نہیں تھا، وہ کراچی کیا کام کرتا ہے، کب آتا ہے اور کب جاتا ہے۔ اس بار بھی پہلے کی طرح میرے والدین نے کوئی چھان بین نہ کی۔ جب وہ آیا، نکاح کی رسم ادا ہوئی، میں کمرے میں گئی تو مجھ پر ایک اور قیامت گزری۔ رات کے 2 بجے وہ کوئی پاؤڈر کا نشہ کرنے لگا۔ وہ نفسیاتی ہو چکا تھا، بالکل پاگل۔ اسے میرے ہونے نہ ہونے سے کوئی فرق نہ تھا، وہ اپنی دنیا میں گم تھا۔ میں ایک بار پھر جہنم میں آ گری تھی۔ مجھے اس سے ڈر لگنے لگا۔ ایک رات تو میں اسے دیکھ کر ڈر گئی۔ میں نے تایا کو آواز دی۔ تایا اور تائی مجھے اپنے کمرے میں لے گئے اور میرے سامنے ہاتھ جوڑے۔ بیٹی چپ رہنا، ہماری عزت رکھ لو۔ ہم تو سمجھتے تھے شادی کے بعد یہ کچھ ٹھیک ہو جائے گا، مگر اس پہ تو کوئی اثر ہی نہیں ہو رہا۔ میں تو ایک کھلونا بن گئی تھی۔ مجھے اپنے پاگل بیٹے کے ساتھ باندھ دیا، وہ مجھ سے بات تک نہ کرتا تھا۔ تائی تایا کے کہنے پر میں نے اسے بہت سمجھایا، پیار سے بھی، تھوڑا غصہ کر کے بھی، مگر اس پر میری کسی بات کا اثر نہ ہوتا تھا۔ وہ جو پر کے سنتا رہتا تھا، مجھے کبھی جواب تک نہ دیا۔ وہ نشے کی اس دلدل میں بری طرح پھنس چکا تھا۔ میں ساری رات روتی رہتی، وہ نشے میں لگا رہتا، اور پھر ایک دن مجھے کہنے لگا، میں تمہارا کوئی حق ادا نہیں کر سکتا، اسی لیے تم طلاق لو اور جاؤ۔ یہ کیا ہو رہا تھا؟ اس نے بھی مجھے 3 طلاقیں دے دی۔ میں زور سے چیخی چلائی، رونے لگی۔ آخر کتنا روتی؟ تایا تائی نے مجھے اپنے سینے سے لگایا، پھر والدین کو بلایا اور مجھے ایک بار پھر واپس گھر لے آئے۔ دل چاہتا تھا خودکشی کر لوں۔ ابو میری حالت دیکھ کر بہت اداس ہو گئے تھے، پھر کہتے میرے بھائی نے میرے ساتھ دھوکہ کیا۔ کیا دھوکہ کسی نے بھی دیا ہو، برباد تو میں ہو چکی تھی۔ آج میں روتی ہوں، چپ ہو جاتی ہوں، کس پہ یقین کروں، کس کو روں؟ اب میرا سودا کیا جا رہا ہے، کیونکہ بیٹی ہوں نا، لڑکی ہوں۔ ہر دوسرے دن کوئی رشتہ آتا، کبھی کسی 60 سال کے بوڑھے کا، کبھی کسی 50 سال کے بے اولاد کا۔ اب مجھے کوئی اپنی ضرورت کے مطابق استعمال کرنا چاہتا تھا، میں بوجھ نہیں بڑھنا چاہتی تھی۔ امی ابو 50 سال کا شخص دے کر آئے ہیں، مجھے اس کے ساتھ بھیجنا چاہتے ہیں۔ میں نہیں کرنا چاہتی شادی، لیکن کیا کروں؟ امی ابو کہتے ہیں تمہارے لیے پریشان رہتے ہیں۔ میں منتظر ہوں اب ایک نئے عذاب کے لیے۔ ہم بیٹیاں بوجھ ہوتی ہیں، اتنی بے بس ہوتی ہیں۔ ہم بیٹیوں کو کیوں دیتے ہیں اتنا درد، کیوں عذاب دیتے ہیں؟ یہ تو صرف میری کہانی ہے، خدا جانے مجھ سے کتنی اور بیٹیاں ہوں۔ مرد کیوں درندہ بن جاتے ہیں؟ تمہارا جسم بھی ایک دن خاک ہوتا ہے۔ کسی کو اتنا درد دیتے ہو، دردناک موت کا انتظار کرو۔ اور ہاں، سب کے ماں باپ کے لیے ایک پیغام چھوڑ کر جا رہی ہوں، خدا کے لیے بیٹی کو بوجھ مت سمجھو۔ رشتہ کرنے میں جلد بازی نہ کریں، ایک بار ضرور چھان بین کر لیا کریں، ورنہ کل کو آپ کی بیٹی کو میری طرح پچھتانا نہ پڑے۔ اور لعنت ان پہ جو کسی کی بیٹی کو برباد کرتے ہیں۔ پھر ملیں گے ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔